अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है जवेरिया दिल और आप देख रहे हैं तख्ती ऑनलाइन। एक ऐसी ताकत को अपने तस्वुर में लाएं जो हमारे इर्द गिर्द के मौसमों को बदल देने की सलाहियत रखती हो। ज़मीन के तमाम मौसम, ख्वाह वो छोटे दौरानिये के हों या लंबे दौरानिये के, लाज़मन कुछ अवामिल की वजह से मुतासिर होते हैं। इन अवामिल में निज़ाम शमसी में ज़मीन का मुकाम, सैयारों की हरकत और ज़मीन का अपना एटमॉस्फेयर और मौसमियाती तब्दीलियाँ सबसे ज़्यादा काबिल ज़िक्र हैं। इस सब को मज़ीद पेचीदा बनाने के लिए हर चंद सालों के बाद हमारी ज़मीन को अल नीनो और ला नीना इफेक्ट्स का सामना करना पड़ता है। आखिर ये अल नीनो और ला नीना इफेक्ट्स क्या हैं? ये दरअसल अल नीनो सदर्न ऑसिलेशन के एक साइकिल के दो हिस्से हैं जिन्हें एंसो भी कहा जाता है। एंसो के शवाहिद कई हजार साल पहले की तहजीबों से भी मिलते हैं और ऐसा लगता है कि शायद माजी में एंसो की वजह से कई तहजीबें तबाह हुई होंगी। तारीख में अब तक रिकॉर्ड किए गए 5 ताकतवर तरीन अल नीनो इवेंट्स में से एक हाल ही में जून साल 2024 में खत्म हुआ है। इस दौरान समंदरों के दर्जा हरारत को बुलंद तरीन सतह पर रिकॉर्ड किया गया। अमेज़न के जंगल में खुश्कसाली देखने को मिली है, जबकि शुमाली अमेरिका के कुछ इलाकों में शदीद बारिशें भी हुई हैं। अल नीनो के बाद 2025 में ला नीना आ रहा है। इसकी वजह से पूरी दुनिया में क्या ही तब्दीलियां देखने को मिलेंगी। आज की वीडियो में हम ये भी जानेंगे कि हमारा सैयारा ज़मीन किस तरह बदलने जा रहा है, एंसो क्या है और ला नीना किस तरह हमारी ज़मीन पर असरअंदाज होगा। अगर बात करें अल नीनो की तो ये अमूमन एक एक्सट्रीम लेवल से दूसरे एक्सट्रीम लेवल तक पहुंचने में 2 से 7 साल के दरमियान का वक्त लेता है। अल नीनो और ला नीना का दौरानिया अमूमन 9 से 12 माह का होता है, लेकिन ये कई सालों तक रह सकते हैं। इस वीडियो में हम देखेंगे कि ये साइकिल किस तरह काम करता है, इस साइकिल के दौरान न्यूट्रल पीरियड्स क्या हैं और आने वाले ला नीना से जमीन किस तरह मुतासिर हो सकती है। जब हमारी जमीन पर मौजूद समंदरों की कंडीशन एवरेज होती है तो इस दौरानिये को एंसो न्यूट्रल कहा जाता है, लेकिन हर चंद सालों बाद समंदरों के पानियों में होने वाली हलचल और दर्जा हरारत में होने वाली तब्दीलियां अल नीनो या ला नीना के आगाज की तरफ इशारा करती हैं। ये दोनों ही इवेंट जमीन के मौसमों पर बहुत ज्यादा असर अंदाज होते हैं। फर्ज करें कि हम इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पर मौजूद हैं जो जमीन के गिर्द चक्कर लगा रहा है। वहां से हम अपने सैयारे के गोल स्फीयर को देख सकते हैं। वहां से देखने पर ठीक से मालूम होता है कि सूरज की रोशनी सारी जमीन पर एक ही तरह से नहीं पड़ती। अगर हम जमीन के इक्वेटर की बात करें तो यहाँ पर सबसे ज्यादा रोशनी और गर्मी पहुँचती है क्योंकि सूरज की रोशनी इक्वेटर से बराह रास्त टकराती है। अगर जमीन के पोल्स की बात करें तो इनसे टकराने वाली रोशनी का जाविया बहुत कम होता है। ये बिल्कुल वैसा ही है जैसे एक गर्म हवा की मदद से उड़ने वाला गुब्बारा हवा में बुलंद होता है या एक पानी से खोलते हुए बर्तन से भाप ऊपर कोटती है। इक्वेटर पर भी यही होता है क्योंकि यहाँ बराह रास्त पड़ने वाली सूरज की रोशनी हवा को गर्म कर देती है। इसके बाद ये नम, गर्म और कम प्रेशर वाली हवा एटमॉस्फेयर में ऊपर कोटती है। जब गर्म हवा ऊपर उठकर बुलंद होती है तो ये ठंडी होकर बादलों की शक्ल इख्तियार करने लगती है। यही वजह है कि जमीन के इक्वेटर के करीब ऐसे जंगलों की भरमार है जिनमें बहुत ज्यादा बारिश होती है। ज्यादा से ज्यादा गर्म हवा इक्वेटर के ऊपर गर्म होकर बुलंद होती है और एटमॉस्फेयर में मौजूद ठंडी हवा को शुमाल और जनूब की जानिब धकेल देती है। वहाँ पहुंचकर ये हवाएं चूंकि भारी होती हैं तो इसलिए ये जमीन की तरफ बहना शुरू कर देती हैं। फिर यही हवा ज्यादा प्रेशर से कम प्रेशर यानी इक्वेटर की तरफ जमीन के साथ साथ बहने लगती है। ये साइकिल मुसलसल चलता रहता है। इस अमल को हेडलेस हेल रोटेशन कहा जाता है। यहाँ पर आप सबका ये सवाल होगा कि आखिर ये सब अल नीनो और ला नीना से किस तरह जुड़ा हुआ है, तो आइए इसे समझते हैं। इन हेडलेस हेल्स की वजह से पैदा होने वाली हवा जो जमीन की सतह के करीब करीब मौजूद होती है, जमीन की रोटेशन की वजह से इक्वेटर की तरफ बहने लगती है और फिनोमिनन को हम कोरियोलिस इफेक्ट के तौर पर जानते हैं। इसी फिनोमिनन की वजह से इक्वेटर के दोनों अतराफ ट्रेड विंड्स बहती हैं। यही वो हवाएं हैं जिनकी वजह से हमें ये मालूम होता है कि अल नीनो और ला नीना जैसे इवेंट किस वक्त वकूअ पजीर होंगे। हैरानकुन तौर पर ट्रेड विंड्स इतनी अहम होती हैं कि एक अरसे तक समंदरों में सफर करने वाले बड़े बड़े तजारती जहाज नेविगेशन सिस्टम की इजाद से पहले इन्हें रास्ते तलाश करने के लिए इस्तेमाल किया करते थे। यही वजह है कि इन हवाओं को ट्रेड विंड्स का नाम दिया गया है। अगर एंसो की बात की जाए तो इसके कीमियाई शवाहिद कई हजार साल पीछे तक जाते हैं। ये शवाहिद आज भी फॉसिल्स में महफूज हैं। तारीख के मुताबिक शायद अल नीनो इवेंट ने 1500 और फिर 1700 में इनकैन सल्तनत की फतूहात में स्पेन की मदद की। शायद अल नीनो की वजह से ही 1700 में फसलों की पैदावार इंतहाई ज्यादा मुतासिर हुई, जिसने फ्रेंच रेवोल्यूशन को जन्म देने के लिए चिंगारी का काम किया। एंसो एक्टिविटी के इस लंबे रिकॉर्ड और इसके दुनिया भर के मौसमों और माहौल पर पड़ने वाले असरात के बावजूद हम 20वीं सदी से पहले तक इसके पीछे कार फरमा अवामिल को समझने में नाकाम रहे। इस सिलसिले में सबसे
सबसे पहली कामयाबी सन 1920 में एक बरतानवी साइंसदान सर गिलबर्ट थॉमस वॉकर के हाथ आई। वो इंडिया में मानसून के सीजन की ताकत को अच्छे से समझने की कोशिश कर रहे थे। मानसून की ताकत को समझने के दौरान सर गिलबर्ट थॉमस ने सदर्न ऑसिलेशन को भी दरियाफ्त कर लिया। सदर्न ऑसिलेशन दरअसल पैसिफिक ओशन के ऊपर हवा के प्रेशर में बार बार आने वाली तब्दीलियां हैं। उन्होंने देखा कि ये ऑसिलेशन एक और बहुत बड़े एयर सर्कुलेशन का हिस्सा थी। इस एयर सर्कुलेशन को भी इससे पहले तक दरियाफ्त नहीं किया गया था, इसलिए जब सर वॉकर ने इन्हें दरियाफ्त किया तो इन्हें वॉकर सर्कुलेशन का नाम दिया गया। आपको याद है ना कि हेडलेस सेल की वजह से हवा किस तरह हरकत करती थी? वॉकर सर्कुलेशंस भी हेडलेस सेल्स की तरह की ही हैं, लेकिन इनमें बस हवा शुमाल और जनूब की तरफ हरकत करने के बजाय मशरिक और मगरिब की तरफ रहती है। ये सब कुछ इक्वेटोरियल पैसिफिक के बिल्कुल ऊपर हो रहा होता है। यहाँ पर सूरज की रोशनी के बजाय वॉकर सर्कुलेशन की वजह मशरिक की सिमत चलने वाली ट्रेड विंड्स और समंदर का दर्जा हरारत है। साइंसदानों को पैसिफिक ओशन के ऊपर हवा में आने वाली इन तब्दीलियों को पैसिफिक ओशन के अंदर मौजूद पानी के दर्जा हरारत में आने वाली तब्दीलियों के साथ मुंसलिक करने में 60 साल लगे। ये सब कुछ मिलकर एल नीनो सदर्न ऑसिलेशंस को जन्म देता है, जिसे हम मुख्तसरन एनसो भी कहते हैं। एल नीनो का मतलब समंदर की सतह के दर्जा हरारत में आने वाली तब्दीलियां हैं, जबकि सदर्न ऑसिलेशंस का मतलब हवा के दबाव में आने वाली तब्दीलियां हैं। जहाँ पर हेडलेस सेल्स हवाओं को मुसलसल शुमाल और जनूब की तरफ हरकत देते हैं, वहीं पर वॉकर सर्कुलेशंस मुस्तकिल या मुसलसल नहीं है। इनमें बहुत बड़े बड़े बदलाव देखने को मिलते हैं। हर चंद साल के बाद पैसिफिक ओशंस के पानी के दर्जा हरारत और इसके ऊपर चलने वाली ट्रेड विंड्स में बदलाव आता है। ये बात इस तरफ इशारा करती है कि वॉकर सर्कुलेशंस में भी बदलाव आने वाला है। इसके नतीजे में वो तब्दीलियां जिन्हें हम एल नीनो या ला नीना इवेंट्स का नाम देते हैं, पूरी जमीन के इकोसिस्टम और मौसमी हालात पर असरअंदाज होती हैं। आप सोच रहे होंगे कि आखिर हर ऐसे इवेंट के दौरान जमीन किस तरह मुतासिर होती है। आइए इसे समझते हैं। न्यूट्रल एनसोप्रेट के दौरान समंदरों की सतह का दर्जा हरारत तकरीबन एवरेज ही रहता है। पैसिफिक ओशन के ऊपर आहिस्ता आहिस्ता ट्रेड विंड्स जनूबी अमेरिका से ऑस्ट्रेलिया और एशिया की तरफ चलती हैं। जब गर्म पानी जनूबी अमेरिका से ऑस्ट्रेलिया और एशिया की तरफ बहता है तो इसकी जगह ठंडा पानी ले लेता है। इस ओशन सर्कुलेशन की वजह से न्यूट्रिएंट से भरा हुआ ठंडा पानी समंदर की सतह की तरफ ऊपर को बुलंद होता है। इस अमल को अपवेलिंग कहा जाता है। इस पानी में मौजूद न्यूट्रिएंट्स को फाइटोप्लैंक्टन्स नामी जानदार इस्तेमाल करते हैं, जिसकी बदौलत इकोसिस्टम के दूसरे जानदारों जैसा कि मछलियों को सरवाइव करने में मदद मिलती है। न्यूट्रल पीरियड्स के दौरान पूरी दुनिया के मौसम तवक्को के मुताबिक तब्दील होते हैं, यानी इसका मतलब ये है कि अटलांटिक समंदर में जो हरिकेन बनते हैं इनका साइज और कैटेगरी भी नॉर्मल रहती है। इसके साथ साथ एशिया के जनूब मशरकी इलाकों में मानसून का मौसम भी नॉर्मल ही गुजरता है। इस दौरान वॉकर सर्कुलेशंस गर्म और मरतूब हवाओं के कॉलम्स को जनूबी एशिया, शुमाल जनूबी अमेरिका और वस्ती अफ्रीका के ऊपर बुलंद करती हैं। यही वजह है कि जमीन के इन तीनों खित्तों में घने और सरसब्ज जंगल मौजूद हैं, जिनमें अक्सर औकात बारिश होती रहती है। इसलिए इस सिलसिले में इक्वेटर के ऊपर चलने वाली हवा का अमल दखल बहुत ज्यादा है। शायद अब आप आसानी से तस्वुर कर सकते हैं कि इस सिस्टम में होने वाली तब्दीलियां पूरी दुनिया में रिपल इफेक्ट का बायस बनती हैं। मुश्किलात का पहला साइन ट्रेड विंड्स का कमजोर होना और पैसिफिक ओशंस में मौजूद पानी के दर्जा हरारत में होने वाला इजाफा है। ये सब मुस्तकबिल करीब में आने वाले एल नीनो इवेंट की तरफ इशारा कर रहा है। ऐसा एक इवेंट हम हाल ही में 2023-24 के दौरान देख चुके हैं। एल नीनो के दौरान हवा के बड़े बड़े बादल जो दुनिया भर के रेन फॉरेस्ट के ऊपर मौजूद होते हैं, मशरिक या मगरिब की तरफ मुंतकिल हो जाते हैं। ये तब्दीली एशिया के मानसून के सीजन पर असरअंदाज होती है, जिसकी वजह से एशिया के बहुत से इलाकों को पानी की कमी और खुश्क साली का सामना करना पड़ सकता है। इन हालात के पेश नजर मशरकी एशिया में मौजूद कई बिलियन लोगों की जिंदगी मुतासिर होती है। सबसे आखिर पर यानी हाल ही में जो एल नीनो इवेंट हुआ, ये मगरबी अमेरिका में 9 के करीब रिवर्स को ले आया। इन दरियाओं की वजह से आमदोरफ्त के मसाइल हुए। इसके साथ साथ इनकी वजह से लैंड स्लाइडिंग्स भी हुई और सैलाब भी आए। ये इंतहाई गैर मामूली दरिया थे जिन्हें एटमॉस्फेरिक रिवर कहा जाता है। एटमॉस्फेरिक दरिया दरअसल नमी का एक दरिया होता है जो हवा में से बह रहा होता है। जब नमी के ये दरिया जमीनी इलाकों में दाखिल होते हैं तो ये अपने अंदर मौजूद तमाम नमी को बारिश की सूरत इन जमीनों पर बरसा देते हैं। एल नीनो के दरमियान वॉकर सर्कुलेशंस में होने वाले बदलाव को दुनिया भर में महसूस किया जाता है। ताहम आप अपने इलाकों में जो मौसमियाती तब्दीलियां देखते हैं, जरूरी नहीं कि जमीन
زمین کے کسی دوسرے حصے میں موجود کوئی شخص بھی ویسی ہی تبدیلیاں دیکھ رہا ہو۔ ایل نینو دراصل کسی بھی علاقے کے نارمل حالات کے بالکل الٹ حالات کو ظاہر کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ مشرقی ایشیا یا ایمیزون رین فارسٹ، جہاں پر عموماً بہت زیادہ بارشیں ہوتی ہیں، ایل نینو ایونٹ کے دوران یہاں رہنے والوں کو خشک سالی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جبکہ ویسٹرن نارتھ امریکہ جیسے علاقے جہاں عموماً سارا سال خشک سالی رہتی ہے، ایل نینو ایونٹ کے دوران یہاں بہت زیادہ بارشیں ہوتی ہیں۔ حال ہی میں ہونے والے ایل نینو ایونٹ کے دوران سال 2023 میں دنیا بھر میں شپنگ میں دیر کا سامنا کرنا پڑا، کیونکہ پاناما کینال کو بھرنے کے لیے ضروری پانی موجود ہی نہ تھا۔ پاناما کینال پانی کے حصول کے لیے مکمل طور پر بارشوں پر انحصار کرتی ہے، اور اس کینال کے ذریعے بہت سے سامان کو دنیا کے مختلف حصوں کے درمیان ٹرانسپورٹ کیا جاتا ہے۔ ایل نینو کو اینسو سائیکل کا گرم حصہ قرار دیا جاتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس دوران پیسفک اوشن کے درجہ حرارت میں اضافہ دیکھنے کو ملتا ہے۔ مزید یہ کہ مسلسل بدلتے موسمی حالات کی بدولت یہ ایکو سسٹم کو منفی طور پر متاثر کرتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر ہم کورل ریفز کی بات کریں تو انہیں زندہ رہنے کے لیے پانی کے مخصوص درجہ حرارت کی ضرورت ہوتی ہے۔ کورل ریف ایسے جاندار ہیں جو دنیا کے کچھ بہت اہم جانداروں کو زندہ رہنے میں مدد دیتے ہیں، کیونکہ مچھلیوں کی کچھ اقسام انہیں کھاتی ہیں، جبکہ دوسری تمام اقسام ان سے الگ الگ طرح سے فوائد حاصل کرتی ہیں۔ کورلز کا الجی کے ساتھ بھی سمبیوٹک ریلیشن شپ دیکھنے کو ملتا ہے، لیکن جب سمندر کے درجہ حرارت میں اضافہ ہوتا ہے تو کورل ریفز الجی کو خود سے دور کر دیتی ہیں، جس کے بعد الجی بے جان اور کمزور ہو جاتی ہے۔ اگر بروقت حالات درست ہو جائیں تو کورل ریف اس صورتحال سے باہر نکل سکتی ہیں، ورنہ ان کے مرنے کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ حال ہی میں ہونے والی ایل نینو ایونٹ کے دوران ایسا ہی کچھ دیکھا گیا۔ حیران کن طور پر 2023 اور 24 کے دوران رہنے والے ایل نینو ایونٹ کی وجہ سے ریفز کی 99.7% آبادی متاثر ہوئی۔ یہ تاریخ کا چوتھا بڑا میس بلیچنگ ایونٹ تھا جس نے اتنی زیادہ ریفز کو متاثر کیا۔ پیسفک اوشن کے پانیوں کے گرم ہونے اور ٹریڈ ونڈز کے کمزور ہونے کی وجہ سے ٹھنڈے اور نیوٹرینٹ سے بھرے پانی کی اپ ویلنگ بھی آہستہ ہو جاتی ہے یا مکمل طور پر رک جاتی ہے۔ اس کی وجہ سے فائٹو پلانکٹنز کی پیداوار کم ہو جاتی ہے، تو نتیجتاً مچھلیوں کے لیے دو ہی آپشنز بچتے ہیں، یا تو وہ ان علاقوں سے ہجرت کر جائیں یا پھر اپنی جان دے دیں۔ سمندر میں موجود جاندار کسی نہ کسی طرح ایک دوسرے کے ساتھ فوڈ چین میں جڑے ہوتے ہیں۔ فائٹو پلانکٹنز کا کم پیدا ہونا دوسرے جانوروں پر بھی اثر انداز ہوتا ہے۔ وہ لوگ جو سمندری کناروں پر رہتے ہیں اور کھانے اور پیسے کمانے کے لیے مچھلیوں کا شکار کرتے ہیں، ایل نینو جیسے ایونٹ ان کے لیے بہت بڑی تباہی کا سبب بنتے ہیں۔ اب تک ہم جان چکے ہیں کہ نیوٹرل اینزو پیریڈ کے دوران کیا ہوتا ہے اور ایل نینو ایونٹ سے سمندری اور زمینی زندگی کس طرح متاثر ہوتی ہے۔ آئیے اب جانتے ہیں کہ 2025 میں جو لا نینا ایونٹ آ رہا ہے یہ کیا کچھ کرے گا۔ لا نینا دراصل اینسو سائیکل کی دوسری ایکسٹریم کنڈیشن ہے۔ اس ایونٹ کے دوران ٹریڈ ونڈز عام حالات کے مقابلے میں زیادہ طاقتور ہو جاتی ہیں، جبکہ پیسفک سی کے پانی کا درجہ حرارت پہلے سے بھی کم ہو جاتا ہے۔ یہاں پر ایل نینو کو نیوٹرل حالات کے الٹ سمجھا جاتا ہے۔ وہیں اگر آپ لا نینا کو سمجھنا چاہتے ہیں تو یہ دراصل نیوٹرل حالات کی شدید ترین قسم ہے۔ دنیا کے زیادہ تر حصوں کے لیے تو لا نینا کی یہ تعریف درست ہے، مگر کچھ علاقے ایسے بھی ہیں جہاں ایسا نہیں ہوتا۔ لا نینا کے دوران جنوبی ایشیا اور ویسٹرن نارتھ امریکہ کے اوپر نیوٹرل گرم ہوا کے بلند ہوتے کالم اور بھی زیادہ شدید ہو جاتے ہیں، جبکہ افریقہ کے اوپر گرم ہوا کے مخصوص کالم ریورس ہو جاتے ہیں۔ جس طرح ایل نینو کو ہر انسان اپنی لوکیشن کے حساب سے الگ طرح سے محسوس کرتا ہے، لا نینا کے کیس میں بھی ایسا ہی ہے۔ اگست 2024 میں امریکہ کی نیشنل اوشنک اینڈ ایٹماسفیرک ایڈمنسٹریشن نے اس بات کی پیشن گوئی کی تھی کہ 2024 میں ستمبر سے نومبر کے مہینے کے دوران لا نینا پیدا ہونے کے امکانات 66% ہیں۔ اس کے ساتھ ہی اس ادارے نے یہ بھی پیشن گوئی کی کہ اس بات کے 74% یعنی 74% امکانات ہیں کہ لا نینا شمالی ہیمسفیئر کے علاقوں میں 2025 سے 26 تک رہے گا۔ جس وقت یہ ویڈیو بنائی جا رہی ہے اس وقت مختلف ماڈل پیشن گوئیاں کر رہے ہیں کہ اس بات کی 50% امکانات ہیں کہ اس لا نینا ایفیکٹ کی طاقت درمیانے لیول کی ہوگی۔ تاہم لا نینا ایونٹ کے ہونے سے پہلے کی گئی پیشن گوئیاں تو عموماً درست ثابت ہوتی ہیں، مگر ان ایونٹس کی طاقت کا جو اندازہ
اندازہ لگایا جاتا ہے وہ ہر گزرتے مہینے کے ساتھ بدلتا رہتا ہے۔ 2024 میں ایک طاقتور النینو کا اختتام ہوا ہے۔ اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ آئندہ آنے والا لانینا بھی اتنا ہی شدید اور طاقتور ہوگا۔ بعض اوقات ایک طاقتور النینو کے بعد زمین کو ایک طاقتور لانینا کا سامنا ہوتا ہے، جبکہ بعض دفعہ اس کے بالکل الٹ ہوتا ہے۔ تاریخی ریکارڈ میں دیکھا گیا ہے کہ اب تک صرف 10 بار ایسا ہوا ہے کہ اینزو سائیکل ایک ہی سال میں النینو سے لانینا کے درمیان بدل گیا ہو۔ اس بار بھی ایسا ہی متوقع ہے۔ ہمارے پاس نتیجہ نکالنے کے لیے صرف لامحدود تاریخی ڈیٹا ہی نہیں ہے، بلکہ اس کے علاوہ سائنسدان ہمیشہ اس بات سے آگاہ کرتے ہیں کہ اینزو ایونٹ کی طاقت کے نتائج ہر بار اس کے اثرات سے ملتے جلتے ہوں، ضروری نہیں۔ ایسا بھی ہوتا ہے کہ اینزو ایونٹ تو کم طاقتور ہو مگر اس کی شدت کا اثر اس کے مقابلے میں کہیں زیادہ ہو۔ یہاں پر آپ کا سوال یہ ہوگا کہ ہم آنے والے لانینا کے بارے میں کیا کچھ جانتے ہیں۔ شمالی امریکہ کے شمالی علاقوں کے لیے لانینا اپنے ساتھ ایک ٹھنڈا اور گیلا موسم سرما لائے گا، جبکہ اس براعظم کے جنوبی علاقوں میں موسم قدرے کم ٹھنڈا اور خشک سرد رہنے کے امکانات ہیں۔ لانینا کی وجہ سے اٹلانٹک اوشن میں قدرے بڑے بڑے اور پہلے سے زیادہ ہریکین بھی پیدا ہوں گے۔ لانینا کی وجہ سے مشرقی ایشیا اور آسٹریلیا میں معمول سے زیادہ بارشیں آئیں گی، جبکہ براعظم افریقہ میں لانینا کی وجہ سے کچھ مغربی علاقوں میں قدرے زیادہ بارش آئے گی، جبکہ مشرقی افریقہ کے کچھ علاقوں کو مزید خشک سالیوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یورپ اور اینزو کے درمیان کا تعلق اتنا زیادہ واضح نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ براعظم لانینا کے سورس سے بہت زیادہ دور ہے، لیکن ایسی پیشن گوئیاں کی جا رہی ہیں کہ یورپ کے کچھ مغربی اور وسطی علاقوں میں درجہ حرارت میں کمی دیکھنے کو ملے گی، یعنی درجہ حرارت گر جائے گا، جبکہ مشرقی اور مغربی علاقوں میں بارشیں کم، جبکہ شمالی اور جنوبی علاقوں میں بارشیں معمول سے زیادہ ہوں گی۔ جب لانینا کی پیشن گوئیوں کے بارے میں بات کی جاتی ہے تو ہمارے لیے اس ایک بات کو سمجھنا انتہائی ضروری ہے کہ اینزو سائیکل میں النینو اور لانینا کئی ہزار سال سے ہوتے چلے آ رہے ہیں، لیکن ہم ٹھیک سے نہیں جانتے کہ کلائمیٹ چینج کی وجہ سے ہونے والی گلوبل وارمنگ اس سب پر کس طرح اثر انداز ہوگی۔ گلوبل وارمنگ مسلسل بڑھ رہی ہے، جس کی وجہ سے آئندہ ہونے والے النینو اور لانینا ایونٹس کے نقصان کا اندازہ ٹھیک سے لگا پانا مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ اس بات کے واضح ثبوت موجود ہیں کہ جیسے جیسے ہمارا سیارہ کلائمیٹ چینج کی وجہ سے گرم ہوتا جائے گا، ویسے ویسے موسموں کی شدت بھی بڑھتی چلی جائے گی، یعنی گرمیاں بھی شدید ہوں گی اور سردیاں بھی۔ اس کے ساتھ ساتھ موسموں کے دورانیے بھی بری طرح سے متاثر ہوں گے۔ اب اینزو پوری دنیا کا پیچیدہ اور ناقابل فہم فینومینن بن چکا ہے۔ پچھلے کچھ سالوں کی تاریخ پر نظر دوڑائیں تو ہمیں نظر آتا ہے کہ النینو اور لانینا اور زیادہ مضبوط ہو گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ان ایونٹس کا ہونا بھی جیسے معمول بنتا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے دنیا بھر کے مختلف حصوں میں لوگوں کو خشک سالیوں، سیلابوں، گرمی کی لہروں، وائلڈ فائرز اور شدید طوفانوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ یہ سب کچھ ہم گزشتہ لانینا ایونٹ کے دوران دیکھ بھی چکے ہیں، جو 3 سالوں کے دورانیے پر مشتمل تھا۔ اس ایونٹ کا آغاز 2020 میں ہوا، جبکہ اس کا اختتام سن 2023 میں ہوا۔ ہم ٹھیک سے تو نہیں جانتے کہ گلوبل وارمنگ کے اینزو سائیکل پر کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں، مگر ہم اتنا ضرور جانتے ہیں کہ کلائمیٹ چینج اور گلوبل وارمنگ اس سائیکل اور اس کی ایکسٹریمز کو بڑھانے یعنی ایمپلیفائی کرنے کا کام ضرور کرتا ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم کلائمیٹ چینج کو کنٹرول کریں تاکہ گلوبل وارمنگ میں کمی لائی جا سکے۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ آئندہ ہونے والے النینو اور لانینا ایونٹس کی شدت کا قبل از وقت اندازہ لگا کر ضروری اقدامات کیے جا سکیں گے۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید کرتی ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت انفارمیٹیو اور دلچسپ رہی ہوگی۔ آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں اور ایسی ہی مزید دلچسپ، انفارمیٹیو اور ایجوکیشنل ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل تختی آن لائن کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کر لیں۔ شکریہ۔ ملتے ہیں ایسے ہی کسی نئی ویڈیو میں۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔